अब आपको बताएंगे, ड्रोन गिरने से दुबई एयरपोर्ट में जोरदार धमाका। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ऑपरेशन मुअत्तली के बाद जुज़वी तौर पर बहाल हो गया है। ड्रोन हमलों के बाद ऑपरेशंस मुअत्तल करने का ऐलान किया गया था। कतर एयरवेज का यूरोपीय शहरों से महदूद परवाजें चलाने का फैसला सामने आया है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा है कि ईरान की मौजूदा जंगी पॉलिसी को आयतुल्लाह ख़ामनई ने खुद तरतीब दिया था। गुज़श्ता साल इसराइल के खिलाफ जंग के बाद ईरानी सुप्रीम लीडर ने पेशगी प्लानिंग की थी, जिसके तहत जंग की सूरत में पूरे मशरिक़ वस्ता में अमेरिकी अहदाफ को निशाना बनाने का फैसला हुआ था। अमेरिकी हमले में आयतुल्लाह ख़ामनई की शहादत के बाद उस प्लान पर फौरी अमल दरामद शुरू हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी फ़ौज के इलाकाई कमांडर अहदाफ पर हमलों का फैसला खुद करते हैं। ग्लोबल सप्लाई चेन्स पर हमलों का मकसद अमेरिका को जंग खत्म करने पर मजबूर करना है। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत आलमी तनाज़ुर में मुल्की मुआशी सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की मसनूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दे दिया। मालूमात हासिल करते हैं नुमाइंदा समाज इस्लामाबाद उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, इजलास के हवाले से बताएगा क्या अहम फैसले किए गए? जी देखिए, इस वक्त जो आलमी मंजरनामा है उसी हवाले से वज़ीर-ए-आज़म ने आज दूसरे रोज़ भी जो इसके माशी असरात हैं उस हवाले से इजलास किया है और इसके ऊपर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी गई है। और साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि सादगी किफ़ायतशारी से मुतालिक जो प्लान है वो आइंदा 48 घंटों में वज़ीर-ए-आज़म ने मांग लिया है। जो ब्रीफिंग दी गई है उसमें यह बताया गया कि कशीदगी के बाइस जो कमेटी कायम की गई थी उसी ने यह फैसला किया और उसी की तजावीज़ के ऊपर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया और साथ ही साथ आलमी सतह पर इजाफे का कम से कम बोझ जो है वो पाकिस्तानी सार्फिन के ऊपर मुंतकिल किया गया है। साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने कमेटी को मज़ीद फ़ाल होने और जो काबिल अमल तजावीज़ हैं, काबिल अमल सिफारिशात हैं वो भी पेश करने की हिदायत की और मसनूई किल्लत पेट्रोल की या ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने की वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की। साथ साथ ये भी हिदायत की गई है वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक को कि वो सूबों का दौरा करेंगे और वहाँ पर जाकर जो डिमांड और सप्लाई चेन है उसको बेहतर रखने के लिए सूबाई हुकूमतों के साथ मशावरत के ज़रिए जो है ये तमाम मामलात को आगे बढ़ाया जाएगा और पेट्रोलियम मसनूआत की आवाम को बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाने की वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की है और ये वाज़ेह किया है कि किसी भी किस्म की आवाम को इजाफी बोझ जो हुकूमत ने तय किया उसके बाद कोई भी अगर आवाम को दिक्कत आती है, परेशानी आती है तो उसके ऊपर सख्त एक्शन लिया जाना चाहिए। और जो ब्रीफिंग दी गई है उसके ऊपर यही बताया गया कि जो आलमी माशी असरात है उसके असरात यकीनी तौर पर पाकिस्तान के ऊपर। आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का अहम दौरा। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात में ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमलों से पैदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक सऊदिया स्ट्रेटेजिक दिफाई माहदे के तहत मुश्तरका इक़दामात पर गौर। दोनों रहनुमाओं ने ईरान से दानिशमंदी और एहतियात का मुजाहरा करने की उम्मीद का इजहार किया। रिपोर्ट देखिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खित्ते को खतरनाक सूरत हाल से निकालने के लिए मुतहर्रिक। अफवाज पाकिस्तान के सिपह सलार बरादर सऊदी की आदत से मुशावरत के लिए हजाज मुकद्दस पहुँच गए। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से अहम मुलाकात हुई, जिसमें सऊदी अरब पर ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमलों से पैदा होने वाली संगीन सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान के दरमियान तफसीली बातचीत हुई कि ईरानी हमलों को रोकने के लिए बाहमी दफाई मुआहदे के तहत क्या मुश्तरका इक़दाम करना जरूरी है। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर जोर दिया कि बिला इख्तियार जाहियत खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम की कोशिशों के लिए नुकसानदेह है और इससे तनाज़े के पुरअमन हल की राह भी मसदूद हो जाए। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सऊदी वज़ीर दिफा ने इस उम्मीद और ख्वाहिश का इजहार किया कि बरादर मुल्क ईरान आइंदा दानिशमंदी और एहतियात का मुजाहिरा करेगा ताकि सूरत हाल का गलत अंदाजा लगाने से बचा जा सके और बहरान के पुरअमन हल के लिए कोशिशें दोस्त ममालिक के हाथ मजबूत किए जाए। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले के बाद खित्ते के हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं। इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। हाफिज साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। खित्ते की बदलती सूरत हाल और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे सऊदी अरब को आप कैसे देखते हैं, और ये भी बताएगा कि पाकिस्तान समेत दीगर इस्लामी ममालिक जंग रुकवाने के लिए अपने तौर पर क्या क्या इक़दाम कर सकते हैं? देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है, अमेरिका ने और इसराइल ने ईरान पर हमला किया है और फिर ईरान की तरफ से जो खलीजी ममालिक और बिलखुसूस सऊदी अरब पर जो मिसाइल हमले किए जा रहे हैं, तो ये पूरे आलम इस्लाम के लिए और बिलखुसूस पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही जो है संजीदा और गौर व फिक्र वाली जो है बात है कि आज हमारे जो सिपह सलार हैं फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब,
وہ سعودی عرب میں سعودی وزیر دفاع امیر خالد بن سلمان سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے، اور اب کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ سعودی عرب بھی بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے کوشاں ہے کہ جنگ فوری بند ہو۔ ہمارے فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر صاحب کا سعودی عرب کا دورہ ہے، اور جو سعودی عرب کی کوششیں ہیں یا وزیر اعظم صاحب کے جو روابط ہیں، اس کے نتائج اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں ہمیں دیکھنے کو ملیں گے، اور انشاءاللہ ہمیں بڑی امید ہے کہ پاکستان اپنا کردار جو ہے وہ بہتر انداز میں ادا کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ حافظ طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ایران کا ہمسایہ ممالک پر حملوں میں پہل نہ کرنے کا اعلان، جب تک اس ملک سے حملہ نہیں ہوگا ایران بھی پہل نہیں کرے گا۔ عبوری لیڈرشپ کونسل نے نئی جنگی پالیسی کی منظوری دے دی۔ ایرانی صدر نے موجودہ صورتحال پر خطے کے ممالک سے معافی مانگ لی۔ مسعود پزشکیان نے کہا ان ممالک کے ساتھ ایران کی کوئی دشمنی نہیں۔ اب آپ کو بتائیں گے، ڈرون گرنے سے دبئی ایئرپورٹ میں زوردار دھماکہ۔ دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آپریشن معطلی کے بعد جزوی طور پر بحال ہو گیا ہے۔ ڈرون حملوں کے بعد آپریشنز معطل کرنے کا اعلان کیا گیا تھا۔ قطر ایئر ویز کا یورپی شہروں سے محدود پروازیں چلانے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کا دعویٰ ہے کہ ایران کی موجودہ جنگی پالیسی کو آیت اللہ خامنئی نے خود ترتیب دیا تھا۔ گزشتہ سال اسرائیل کے خلاف جنگ کے بعد ایرانی سپریم لیڈر نے پیشگی پلاننگ کی تھی، جس کے تحت جنگ کی صورت میں پورے مشرق وسطیٰ میں امریکی اہداف کو نشانہ بنانے کا فیصلہ ہوا تھا۔ امریکی حملے میں آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد اس پلان پر فوری عمل درآمد شروع ہوا۔ رپورٹ کے مطابق ایرانی فوج کے علاقائی کمانڈر اہداف پر حملوں کا فیصلہ خود کرتے ہیں۔ گلوبل سپلائی چینز پر حملوں کا مقصد امریکہ کو جنگ ختم کرنے پر مجبور کرنا ہے۔ اسرائیل میں ایرانی حملوں سے بڑے پیمانے پر ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ نیتن یاہو حکومت میڈیا کو سچ بتانے سے روک رہی ہے۔ تل ابیب سے واپس آنے والے بھارتی صحافی براج موہن سنگھ نے اسرائیل کی نام نہاد طاقت کا پردہ فاش کر دیا۔ ایک ویڈیو بیان میں بھارتی صحافی نے کہا کہ اسرائیل میں بم پروف بنکرز برائے نام ہیں۔ 100 فیٹ گہرے بنکرز میں بھی لوگوں کو مرتے دیکھا ہے، لیکن میڈیا یہ نہیں دکھا رہا۔ ایرانی میزائلز کے سامنے اسرائیلی دفاعی ٹیکنالوجی ناکام ہو رہی ہے۔ رات گئے حکومت نے عوام پر بھاری پیٹرول بم گرا دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں 55 روپے فی لیٹر بڑھا دی گئیں۔ مٹی کا تیل 130 روپے مہنگا ہوا۔ رپورٹ دیکھیے۔ خطے میں جنگ کی صورتحال کے دوران حکومت کا اپنے ہی عوام پر کاری وار۔ جنگ سے پہلے پرانی قیمت پر خریدے گئے تیل کو علاقائی کشیدگی کے دوران منافع کا ذریعہ بنا لیا۔ رات گئے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 55 روپے فی لیٹر کا ظالمانہ اضافہ کر دیا۔ ایران پہ حملہ ہوا اور اس کے بعد پھر پورے خطے میں جنگ کی صورتحال ہے۔ دنیا میں پیٹرولیم پروڈکٹس کی قیمتیں ہیں وہ آسمان کو چھو رہی ہیں۔ مڈل ایسٹ کے جتنے ممالک ہیں ان کے ساتھ ہم ایکٹیو رابطے میں ہیں۔ پاکستان کی پوری بھرپور کوشش ہے جو مین اس وقت کانفلکٹ کی وجہ یا جو ممالک ہیں ان کو ڈی ایسکلیٹ کروائے۔ پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے جاری نوٹیفکیشن کے مطابق اضافے کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 321 روپے 17 پیسے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 335 روپے 86 پیسے فی لیٹر تک جا پہنچی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق آئندہ ایک ہفتے کے لیے کیا گیا ہے۔ مٹی کے تیل اور لائٹ ڈیزل کی قیمتیں بھی بڑھا دی گئیں۔ مٹی کا تیل 130 روپے 8 پیسے اضافے کے بعد 318 روپے 81 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ اسی طرح لائٹ ڈیزل 67 روپے 82 پیسے مہنگا، نئی قیمت 235 روپے مقرر کر دی گئی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 9 مئی جی ایچ کیو گیٹ حملہ کیس میں بڑا فیصلہ۔ 47 اشتہاری ملزمان کو 10 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ 5 لاکھ روپے جرمانے بھی کیے گئے۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزمان کی جائیداد بھی ضبط کرنے کا حکم دے دیا۔ سزا پانے والوں میں عمر ایوب، شبلی فراز، مراد سعید، شہباز گل، کمل شوزف اور زرتاج گل بھی شامل ہیں۔ یاسر حکیم رپورٹ کریں گے۔ جی ایچ کیو حملہ کیس کے 118 ملزمان میں سے 47 اشتہاری ملزمان کے خلاف بڑا فیصلہ۔ جلاؤ گھیراؤ، توڑ پھوڑ، پولیس پر حملوں اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کے الزامات ثابت۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے 10 سال قید، 5 لاکھ روپے جرمانے اور جائیدادیں ضبط کرنے کی سزا سنا دی۔